सामीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जैसा कि हमने आपके सामने बात रखी थी कि कौन सा फ़िरका सही और कौन सा गलत, तो दोस्तों ये फ़ैसला आप खुद करें। हम तो आपको जानकारी के लिए थोड़ी गुफ्तगू आपसे कर रहे हैं। अब अच्छा बुरा आप समझें। हम ये नहीं कहते कि मैं जिस फ़िरक़े में हूँ वो फ़िरक़ा सही है या आप जिस फ़िरक़े में हैं वो सही है या वो गलत है या ये नहीं। हम ये फ़ैसला नहीं करते, ये फ़ैसला आपके ऊपर है। हाँ, जहाँ तक हमारा दीन, हमारा ईमान, हमारा यकीन है वो ये है, अब हम हक़ पर हैं या ना हक़ पर हैं वो फ़ैसला आप करें। हम अपनी राय आपके सामने रख रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि हमको समझना है कि कौन सा फ़िरक़ा हक़ पर है या कौन सा फ़िरक़ा जन्नती है। सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हों या उनके बाद या उनसे पहले, बहरहाल हमें ये समझने की ज़रूरत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हैं, अल्लाह के रसूल हैं, और उनकी जो अहलो अयाल है यानी उनका जो औलाद हैं, उनमें उनसे अलग सहाबा हैं। अब यहाँ हम जो है आपको फ़र्क बताते हैं कि हक़ पर ना हक़ पर समझना ना समझना। अब देखिए दोस्तों, अगर मैं कहूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद की दावत दी और लोगों को कहा, ऐ लोगों, ये बुत परस्ती ना करो, अल्लाह एक है, अल्लाह को मानो, अल्लाह को पूजो, और मैं उसका नबी, उसका रसूल हूँ, मुझे उसका नबी रसूल मान लो। अब अगर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते कि अल्लाह भी सही है, हक़ पर है, और जिनको तुम माबूद बताते हो, माबूद समझते हो, ये भी जो है कोई गलत नहीं है, तो दोस्तों फिर तौहीद की दावत का क्या होता? फिर तौहीद किसकी समझ में आती? आपने उनको कहा कि ये तुम्हारे जो माबूद हैं, जिनको तुम खुदा कहते हो, ये गूंगे हैं, ये बहरे हैं, ये सुन नहीं सकते, देख नहीं सकते, बोल नहीं सकते, उनको तो गलत बताया ना। और अल्लाह को जो है बताया। जब उन्होंने पूछा कि कुफारों ने कि भाई तुम्हारा जो अल्लाह है वो क्या बोलता है, देखता है, सुनता है? आपने फरमाया मेरा अल्लाह वो है, मेरा माबूद वो है जो बोलता भी है, देखता भी है, सुनता भी है। इसलिए एक को हक़ पर और दूसरे को ना हक़ पर रखा। तब आपने तौहीद की और रिसालत की दावत जो है आम की। जिन्होंने उस दावत को माना वो यानी कि आपके सहाबाओं में हुए, और जिन्होंने नहीं माना वो जो है यानी काफिर, मुशरिक, जो भी कह लो, उनको कुछ भी कहिए। अब यहाँ समझने की ज़रूरत है। हक़ को समझने के लिए एक अगर हक़ है तो दूसरे को बातिल करार देना होगा। अगर दोनों ही को कहते हो कि नहीं साहब ये भी हक़ पे है, ये भी हक़ पे है, फिर फैसला नहीं कर पाओगे कि हक़ पर कौन है, बातिल पे कौन है। अब हमें ये समझना होगा कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गदीर खुम में ये ऐलान फरमा दिया, मन कुन्तु मौला हो फ़हाज़ा अलीयुन मौला, जिस जिसका मैं मौला उसके अली मौला। तो दोस्तों, तमाम सहाबाओं पे ये फ़र्ज़ हुआ, ये वाजिब हुआ कि तमाम सहाबा मौला अली अलैहिस्सलाम को अपना इमाम माने, अपना खलीफा माने, अपना रहबर माने। तमाम सहाबाओं पे ये वाजिब हो जाता है। मगर यहीं से आपको फ़र्क समझना होगा, यहीं से आपको समझ में आएगा। अगर इस बात पे तवज्जो देंगे आप, तो आपको समझ आ जाएगा कि हक़ पर कौन है और बातिल पे कौन है।
اب یہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما گئے کہ میرے بعد ان دونوں کی اتباع کرنا، کتاب اللہ اور میری اہل بیت یعنی میری اطاعت۔ آپ خود اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے کبھی سوچیں اور غور کریں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت پر کتنے لوگ عمل پیرا ہوئے۔ میں کہتا ہوں جتنے صحابہ وہاں موجود تھے، اگر وہ سب اس بات پر عمل پیرا ہو جاتے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد یہ تنازع پیدا کبھی نہ ہوتا کہ خلیفہ کون بنے گا۔ اگر اس بات پر عمل کرتے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مولا کائنات مولا علی مشکل کشا کو ہمارا رہبر ہمارا مولا بنا دیا تو اب جھگڑا کس بات کا؟ سب لوگوں کو چاہیے تھا کہ مولا علی کے ہاتھ پر بیعت کرتے اور کہتے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ میں جس کا مولا علی اس کا مولا، تو ہم بھی آپ کو اپنا مولا، اپنا رہبر، اپنا خلیفہ مانتے ہیں اور یقین کرتے ہیں۔ لیکن ایسا نہیں ہوا، اور یہیں سے پھر یہ دو گروہ تیار ہوئے، یعنی ایک جو مولا کائنات مولا علی مشکل کشا کی طرف جو ان کے چاہنے والے جو یہ زور دے رہے تھے بار بار کہ یہ خلافت یا یہ جو عہدہ ہے یہ مولا علی کا حق ہے، اور کچھ صحابہ ترجیح دے رہے تھے کہ نہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو جو ہے تمام لوگوں نے چن لیا ہے، اب ہم ان کو اپنا خلیفہ مانتے ہیں۔ تبھی یہ دو گروہ وہاں سے بٹنے شروع ہو جاتے ہیں، یعنی ایک گروہ جو اہل سنت والجماعت کہلایا، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحاباؤں کی سنت پر عمل پیرا ہونے والا بتایا کہ ہم ان کی سنت پر عمل پیرا ہیں، وہ اہل سنت والجماعت۔ اور دوسرے جو مولا علی کے چاہنے والے تھے، مولا علی کو زور دے رہے تھے کہ علی آپ کا حق ہے، آپ کہتے کیوں نہیں، آپ مانگتے کیوں نہیں؟ مگر مولا علی نے فرمایا کہ میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میں اپنا حق ان سے مانگ کر لوں۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا اور اعلان کر دیا تو اب ان کو چاہیے تھا کہ مجھ سے مشورہ کرتے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد مجھ سے مشورہ کرتے اور مجھ سے پوچھتے کہ علی اب کیا کرنا ہے۔ جب اپنا جانشین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحاباؤں کے سامنے مولا علی کو بنا گئے تو اب جانشین کی اجازت کے بغیر کوئی خلیفہ، کوئی مرید اپنی مرضی سے اگر کوئی کچھ کرتا ہے تو اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی نافرمانی ہوتی ہے، اور جو ان کے جانشین ہیں ان کی بھی انہوں نے نافرمانی کی۔ اس لیے یہاں سے دو گروہ یہیں سے جو ہے تیار ہونے شروع ہوئے، اور آگے چل کر کیا ہوا، آگے چل کر جو ہوا وہ آپ سب لوگوں کے سامنے آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ تمام تواریخیں، تمام حدیثیں موجود ہیں کہ 6 مہینے تک بتاتے ہیں حضرت علی نے، حضرت علی کرم اللہ وجہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت نہیں کی، ان سے ناراض رہے، اور یہ غلط تھا۔ جبکہ غلط کیا ہے، صحیح کیا ہے، یہ فیصلہ آپ کیجئے کہ غلط اس وقت جو ہے مولا علی ہیں یا غلط دوسرے ہیں۔ السلام علیکم۔